औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि जी हम शुरू करते हैं अपनी क्लास। वालेकुम अस्सलाम जी वरहमतुल्लाहि सिस्टर वबरकातुहू। फहमीदा, क्या हाल है आपके? आज तो माइक बहुत अच्छा काम कर रहा है आपका, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। जी चलिए, मैंने चेंज कर लिया है। आपने चेंज कर ली ना, उस दिन बहुत शोर आ रहा था। चलिए, तो हम पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं और ये कुछ अल्फाज हैं, एक तो इनके मीनिंग हमें रिपीट करने हैं क्योंकि हमारे मीनिंग इनके कच्चे हैं अभी, और दूसरा मैं कुछ और भी क्वेश्चन इनके बारे में करूंगी। ठीक है, तो मैं क्वेश्चन करूंगी, आप लोगों ने जवाब देने हैं। कोई बात नहीं, 2-3 लोग मिलके भी दे सकते हैं। ठीक है, तो ऐसा उसमें कोई नहीं है। तो यहाँ पर सबसे पहला वर्ड जो है अल-मिकवातु है। तो इसका मीनिंग क्या होता है? मिकवातु, अल-मिकवातु, इसका मीनिंग तो यहाँ लिखा हुआ है। आपको शेयर किया कि नहीं किया मैंने? जी स्क्रीन तो आपने शेयर। किया स्त्री। हाँ जी, स्त्री होती है। और स्त्री जो है ये आपको पता है क्या चीज होती है ना, आयरन, सबको पता है स्त्री क्या होती है। अच्छा, बहरहाल अब ये इसमें सवाल मेरा ये बनता है कि क्या ये लफ्ज मुजक्कर है या मुअन्नस है? 4 चीजें मैंने बताई थी ना। मुअन्नस है। हाँ, ये मुअन्नस है। क्यों मुअन्नस है? लॉजिक भी देना है ना, साथ दलील भी देनी है कि क्यों मुअन्नस। इसमें से ताए मरबूता लगी हुई है इसके साथ। हाँ, सब बारी बारी जवाब देंगे। ठीक है, एक बंदा बोलेगा, एक जवाब देगा, फिर दूसरा बंदा देगा, उसको भी बारी दें। ठीक है, इसमें ताए मरबूता आ रही है। फिर उसके बाद मुझे ये बताएं कि ये, अच्छा 4 चीजें मैंने बताई थी ना, नाउन के बारे में 4 चीजें मैंने बताई थी, याद है आपको? एराब आपकी क्लास में बताया। वेरी गुड। ये चारों चीजें हमने हर नाउन में देखनी है, क्योंकि जब इनको हम जुमले में यूज करेंगे ना इन अल्फाज को, फिर हमें पता होना चाहिए कि इसके साथ मुअन्नस आना है, इशारा मुअन्नस आना है, जमीर मुअन्नस आनी है अगर ये मुअन्नस है तो, अदद, और फिर उसके बाद क्या है, वुसअत। ये 4 चीजें हैं। अब इन 4 चीजों का आपको पता है एराब क्या होता है? एराब क्या होता है? लास्ट लेटर की हरकत होती है। वो एक दम्मा हो या 2 दम्मे हो तो वो कौन सी हालत होती है? रफ़ई हालत। वो रफ़ई हालत मरफू। है। मुझे सबके जवाब आएंगे, मुझे बहुत खुशी होगी। रफ़ई हालत होती है। ठीक है, एक दम्मा हो या 2 दम्मा हो, लास्ट लेटर की हरकत जो उसको देखेंगे। ये बाकी वाली जो है इनको नहीं देखेंगे, इनको नहीं देखेंगे, सिर्फ लास्ट लेटर। तो वो रफ़ई हालत है, एक दम्मा आया है। अच्छा, दूसरा ये तो एराबी हालत हो गई ना। जेंडर में क्या है? ये मुअन्नस है, आपने बता दिया। अदद में क्या है? ये मिकवात, एक स्त्री है या 2 है या 3 है या 4 है, कितनी है? वाहिद है, ये जमा है? वाहिद। वाहिद वाहिद है। है। वसत में क्या है? मारफा है, अलिफ लाम लगा है। अलिफ लाम लगा। तो कितना आसान है ना। इसी तरह अदराजा तो भी सेम लफ्ज है ना, सेम ही सेम है, अलिफ लाम आ रहा है, रफ़ई हालत है, मारफा है, और जेंडर में भी मुअन्नस, ये गोलता लगी है। अभी अल-फलाह पे आ जाते हैं। तो चारों चीजें आपने हर नाउन के बारे में पता करनी है। अल-फलाहु, ये क्या है? सबसे पहले अराबी हालत देखते हैं। ये रफ़ई हालत है। रफ़ई हालत है। जिन्स, जिन्स में क्या और है? ये मुज़क्कर है। मुज़क्कर है। अदद और में वाहिद है। और वाहिद। वुसअत में और वुसअत में ये नकीरा है। हाँ, नो नो तो सॉरी, ये मारफा वुसअत है। में भी मारफा मारफा है। है। अलिफ लाम आए ना तो मारफा होता है। तनवीन आए तो ये दोनों एक लफ्ज पे आ सकते हैं, तनवीन और अलिफ लाम? नहीं, एक साथ नहीं आ सकते। एक साथ नहीं आ, दुनिया इधर की उधर हो जाएगी, क्यामत आ जाएगी, ये नहीं आ सकता, भूल जाए। जब ये आएगा तो फिर तनवीन उड़ जाएगी, और जब तनवीन आएगी तो अलिफ लाम उड़ जाएगा। ठीक है, अभी तो यहाँ सारे लफ्जों पे आपके आ ही रहे हैं, अलिफ लाम ही आ रहे हैं ना, सब मारफे हैं। ठीक है। अच्छा, अल अबू, अल अबू जो है ये मुजक्कर है, एराब में मरफू है। ठीक है, इसी तरह आपने सारे वर्ड्स को देखना, मीनिंग भी आना चाहिए। मेरा पूरा मकसद यहाँ पे ये था कि अल अबू का मीनिंग क्या है। तो अल अबू का मीनिंग है वालिद, बाप। अच्छा, मेरे साथ मिशल है, शिफा है। शिफा आप आएंगी माइक पे? शिफा बिनते इरफान, आपने बहुत दिनों से माइक नहीं लिया, आ जाए। फिर बाद में सवाल करती रहती हैं क्या हुआ। चले सना, आप आइए।
सुना पाए जी जी। अल अबू जो है था इराब के लिहाज से ये क्या था, मरफू था। और बताइए चारों हाल तुम बताइए अल अबू क्या है। मैम रफ़ई हालत में है। जेंडर मैम क्या है, जेंडर क्या है? मैम मुअन्नस है। मुअन्नस है, मुअन्नस है अल अबू। अल अबू मुअन्नस होता है। मैम मैम मुअन्नस मेल होता है या फीमेल? फंस गए ना आप। अल अब मैस्कुलिन, हाँ मैस्कुलिन है एंड फेमिनाइन होता है ना, मुज़क्कर मुअन्नस। मैम मस्कुलिन है ये। हाँ मैस्कुलिन। अच्छा अदद में क्या है? अल अबू। मैम अदद का नहीं समझ आता। अदद का समझ में नहीं आया। अदद का जो सिंगुलर प्लूरल, मतलब मैम सिंगुलर। सिंगुलर। हाँ जिसे मैम वाहिद, सिंगुलर है। जिसे जिसे वाहिद भी कहते हैं, जमा भी कहते हैं ना। तो मैम जमा जो सिंगुलर। होती है वो 2 के बाद स्टार्ट होती है, 3 से स्टार्ट होती है, ठीक है। और अदद वाहिद क्या होता है, वो 1 होता है। तो 1 जो होता है वो सिंगुलर होता है और 3 जो होता है वो प्लूरल हो जाता है, सही। तो इस तरह जी ये हमने देखना है। उसके बाद वसत में ये, वसत में क्या है, नंबर 4 चीज, वसत क्या होती है? वसत क्या, कैपेसिटी होती है ना आपका, मार्फा या नकीरा होना, डेफिनेट और इनडेफिनेट नाउन। डेफिनेट मैम और ये तो मैम ये अगर मैम डेफिनेट, डेफिनेट है। डेफिनेट कब होता है? डेफिनेट कब होता है? जब अलिफ लाम लगा होता है ना। जिस पर अलिफ लाम लगा होता है वो मारिफा होता है। जी मैम। मारिफा मैम और मारिफा है, ये मारिफा है। ये मारिफा है, ठीक है, डेफिनेट है। जी। अच्छा इसी तरह अशायु, इसके बारे में बताइए पहले अराबी हालत। मैम ये रफ़ई हालत में है। हम्म और जिन्स जिन्स होती है जेंडर। जी जी ये मुज़क्कर है। और मैम मुज़क्कर, अदद हाँ सिंगुलर है। मुज़क्कर। अदद में वाहिद सिंगुलर, बिल्कुल ठीक है। अब वसत में क्या है? और वसत में डेफिनेट नाउन है, मतलब डेफिनेट नाउन है। तो ये चारों चीजें आपने पक्की करनी है। अल कहवा तू बताइए जरा जल्दी से। मैम रफ़ई हालत में है। फेमिनाइन है फेमिनाइन और है, डेफिनेट नाउन है और सिंगुलर है। हाँ सिंगुलर है एंड देन डेफिनेट। जिस इसी तरतीब में कह रहे हैं, ठीक है, वरना भूल जाएंगे क्या किया क्या नहीं किया। अल फमू, अल फमू जो है किसको कहते हैं आपको पता है? मुंह को, हाँ माउथ। माउथ को कहते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में बताइए अराबी हालत। मैम रफ़ई हालत में है। जेंट्स मैम मैस्कुलिन है। सिंगुलर है और वसत में कैपेसिटी, कैपेसिटी जो है मैम डेफिनेट नाउन है। डेफिनेट नाउन, क्योंकि अलिफ लाम लगा हुआ है। अगर इसको इनडेफिनेट बनाना हो तो क्या करेंगे? मैम अल हटा देंगे और मुन, मतलब दम्मा तैन आ जाएगी। हाँ फमुन हो जाएगा, फमुन हो जाएगा। फा मुन हो जाएगा, और कोई चेंजिंग नहीं आएगी, सही है, फमुन हो जी जाएगा। आप इस पर कर देंगे, ठीक है। जी अच्छा जी। अच्छा अल उजुनु, अल उजुनु क्या होता है? मैम ईयर्स। ईयर, ईयर एक, एक वाहिद जी सिंगुलर। ईयर। रफई हालत है। जेंडर में क्या है ये उजुन? जेंडर में क्या होगा? ये फेमिनाइन है क्योंकि ये फेमिनाइन, पेयर में होता है। पेयर में होता है, वेरी गुड। अदद में, अदद में ये मैम ये प्लूरल है। नो, एक कान है ना, अभी है मैम, सिंगुलर है, सिंगुलर सिंगुलर है, वाहिद है। ठीक है ना। जी इसकी जमा जी क्या बनेगी? अल आजानु। अगर आप प्लूरल बनाएंगे ना तो अल जी आजान, आजान जब आवाज सुनते हैं ना अजान की, तो जी जी अल आजानु, अलिफ लाम हटाएंगे तो आजानुन बन जाएगा। कुरान मजीद में भी आता है ना, फी आजानी हिम, उनके कानों में, है ना। तो जी फी आजान, सूरह बकरा में पढ़ते हैं ना, फी आजानी हिम, तो आजान का मतलब होता है कि एक से ज्यादा कान, जी जमा में तीन, तीन या उससे मोर, यानी बहुत से लोगों के कानों की बात कर रही हूँ। जी जी अच्छा जी, और इसमें सारी चीजें होंगी। वसत में भी आपको पता है ये क्या है? मैम अल लगा हुआ है, उस हिसाब से तो डेफिनेट नाउन हुआ। हाँ डेफिनेट नाउन है, ठीक है। अल यदु, अल यदु हैंड्स, हाथ।
یہ اعراب میں رفعی حالت میں ہے. جینڈر اس کا میسکولین ہے, نہیں فیمینین ہوگا کیونکہ پیئر میں ہے. پیر میں ہے. اور عدد میں یہ پلورل ہے. اور نہیں ایک ہاتھ ہے نا, الیدو کا مطلب ایک ہاتھ. سنگل. جی سنگولر, ایک ہاتھ ہے نا الیدو. اور وسط میں اور وسط میں تو ڈیفینیٹ ناؤن ہے. اور انڈیفینیٹ بنائیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ یدن ہو جائے گا. یدن ہوتا ہے نکرہ. جب الف لام لگاتے ہیں تو پھر کیا ہو جاتا ہے؟ لاسٹ میں ایک پیش آ جاتی ہے, الیدو ہو جاتا ہے. اور اس کا بھی پرولر ہوتا ہے, بہت سارے ہاتھ. ایدیہم قرآن مجید میں آتا ہے نا, فی ایدیہم ہے نا, بینا ایدیہم. تو ایدی جو ہے نا وہ اس کا پرولر بن جاتا ہے پھر. جی ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح سے قرآن مجید میں بھی یوز ہوتے ہیں نا, ایدیہم ان کے ہاتھوں میں, ان کے ہاتھوں کے درمیان ہے, بینا ایدیہم. اچھا الوجہ, الوجہ اس کے بارے میں بھی بتا دیں. اعراب اس میں رفعی حالت میں ہے. اور جنس اس میں جنس وہ فیمینائن ہے. چہرہ فیمینائن ہوتا ہے. وہ میم یہ سنگل ہے اس لیے یہ میسکولین ہو جائے گا. گڈ, نیکسٹ. اور عدد میم سنگولر ہے. سنگولر ہے کیونکہ ایک ہی ہے. اور وسط میں اس میں یہ ڈیفینیٹ ناؤن ہے. اور قرآن مجید میں وجہن آتا ہے. یہ سارے ورڈ قرآن مجید میں آتے ہیں, اگر آپ ان کو یاد کر لیں سمجھیں. اور کتنی بار آتے ہیں, کوئی میرے خیال میں وجہ کا لفظ میرے خیال میں تو کوئی 100 ٹائمز تو آتا ہوگا قرآن میں, مور دین آتا ہوگا, مے بی 200-300 بار آتا ہوگا. اگر آپ اس کو ٹائپ کریں نا گوگل میں تو آپ کو بتا دے کہ قرآن مجید میں وجہن کا لفظ کتنی دفعہ آیا. ٹھیک ہے, تو وجہن چہرے کو کہتے ہیں. اور اس کا بھی پلورل ہوتا ہے وجوہن. وجوہن جو بنتا ہے پھر اس کی جمع بروکن بنتی ہے. اچھا جی, وجہن ایک چہرے کو کہتے ہیں اور یہ مذکر ہوتا ہے, ناٹ مؤنث. اچھا اب کون آئے گا نیکسٹ؟ آ جائیں. ایک سیکنڈ, مبینہ انصاری آپ آئیے. آئیے پریکٹس کر لیں تھوڑی سی. دیکھیں ان کو بالکل نہیں آتا تھا شروع میں, جب یہ کرنے لگی نا اعراب کا ہی نہیں پتا تھا, جنڈر کا ہی نہیں پتا تھا, عدد وسط کسی چیز کا نہیں پتا تھا, لیکن کر لیا نا انہوں نے, تو ڈرے نہیں مائک پہ آنے سے. کہاں گئی ہیں منیبہ, آپ سن رہی ہیں میری بات؟ جی اچھا آپ ہیں, ٹھیک ہے, چلیے میں نے کہا کوئی اور سسٹم. اچھا کریں ذرا آپ. جی آپ بھی ہے. جی آپ بھی ہے. ہاں آپ بھی ہیں, ٹھیک ہے. آپ کے پاس چھوٹی سسٹر بھی ہیں؟ سمیحہ سو رہی ہے ابھی. اچھا کوئی بات نہیں, چلو پڑھیے. البتنو. البتنو بطن کیا ہوتا ہے؟ بطن پیٹ. بیٹا آپ کو اردو پڑھنی آتی ہے؟ اردو پڑھنی آتی ہے؟ جی تھوڑی سی. ہاں چلے, تو پیٹ کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ ہی ہے نا, ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد جی. اس کی عربی حالت کیا ہے؟ معروف مرفوع ہے. ہاں مرفوع ہے, رفعی حالت ہے. جنڈر میں کیا ہے یہ؟ مذکر. مذکر ہے کیونکہ ایک ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, باڈی میں ایک ہی ہے, اسٹمک. اس کے بعد عدد. عدد سنگولر ہے. سنگولر ہے. اور وسط معرفہ ہے. معرفہ ہے, ٹھیک ہے, ویری گڈ. اللسانو. اللسانو اعراب رفعی حالت میں ہے. جنڈر مذکر ہے. عدد واحد ہے. اور وسط میں معرفہ ہے. اور اس کا مطلب زبان ہوتی ہے. زبان مذکر ہوتی ہے, مؤنث جنڈر میں کیا ہوتی ہے؟ میسکولر فیمینین. مذکر ایک ہوتی ہے, دو ہوتی ہیں باڈی میں؟ ایک ہوتی. ایک ہی زبان. ٹھیک ہے نا, زبان ایک ہی ہوتی ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ کیا ہے؟ حاذ اللسان ہوگا نا, کہ حاضر ہی ہوگا, مذکر ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, جو چیزیں پیر میں ہوتی ہیں کچھ چیزوں کو چھوڑ کے, ایک آدھ ایکسیپشن ہے اس میں کہ دو ہوں گی پھر بھی مذکر ہوں گی نا, تو وہ ان کو چھوڑ دیں. اچھا سریعن. سریعن
إعراب رفع حالة में है, जिन्स मुज़क्कर है, عدد this عدد singular है और वसत नकीरा है. नकीरा है, ठीक है, गुड, क्योंकि अलिफ लाम नहीं आ रहा ना. अब इसको मार्फा बना सकते हैं जी. डेफिनेट बना सकती हैं सरी उनको जी, अलिफ लाम लगा के और उसका एक पेश करके, दो पेश को एक पेश करके. मुअन्नस बना सकती हैं, मुअन्नस सरी उनसे मुअन्नस बनाइए. ता मरबूता लगा सकते हैं. हाँ हाँ, कैसे बनाएंगे? ऐसे ही टाइम मरबूता लगा देंगे आगे, उसका कोई मेथड होता है ना, फेमिनिन बनाने का मेथड होता है ना. तो लास्ट लेटर की जो हरकत होती है, ये तनवीन है ना, इस तनवीन को हटा के लास्ट लेटर पर जबर लगाते हैं, ऑलवेज फतह लगाते हैं यहाँ पे, ठीक है. तनवीन को हटाएंगे, फतह लगाएंगे, एक जबर लगाएंगे, उसके बाद गोल ता लगा के ये तनवीन उस पर डाल देंगे. क्या बन जाएगा? सरियातुन. सरियतुन, सरियतुन, क्योंकि अलिफ लाम नहीं लगाया ना, सरियतुन, ठीक है. तो इस तरह से मुअन्नस बनाते हैं. किसी का भी मुअन्नस बनाना हो, गोल ता लगानी हो, तो फिर इस तरह से करते हैं. लास्ट लेटर पे एक हरकत जबर की, ऑलवेज जबर, नॉट फतह, नॉट दमा, फतह एंड देन गोल ताए मरबूता, और उसके बाद उसके ऊपर दो पेश उस पे डाल देंगे. चलिए जी, अल मशरिकु जी. अल मशरिकु रफा है, जिन्स अल मशरिकु जिन्स मुज़क्कर है, अदद एराब से शुरू करें ना बेटे, सीक्वेंस को देखना है ना आपने. एराब सबसे पहले नंबर एराब का होता है. एराब से तो अरबी बनती है ना. अगर एराब हटा देंगे तो वो उर्दू का लफ्ज बन जाएगा. किताब बोलेंगे तो वो उर्दू का लफ्ज है, किताब बुन बोलेंगे तो वो अरबी का लफ्ज बनेगा. तो लास्ट लेटर की हरकत इज वेरी इंपॉर्टेंट, एराब इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. तो पहले तो पढ़ते हुए उसका लास्ट लेटर पढ़ना है, उसकी हरकत पढ़नी. अल मशरिकु, देन उसके बाद क्या हो जाएगा? इसका एराब क्या है? रफ़ई हालत है. जेंडर क्या है? मशरिक रफा है, रफा है. और मशरिक जेंडर में क्या है? मुज़क्कर. हाँ ठीक है. इसकी जमा क्या होती है आपको पता है? जमा क्या होती है इसकी? मशरिक, मशारिक. और मगरिब की जमा क्या होती है? बिल्कुल इसी तरह. हाँ, कुरान मजीद में आते हैं ना मशारिक और मगारिब आते हैं ना, पढ़ा है ना आपने, कितनी बार पढ़ा. तो मशारिक और मगारिब, अल मशारिकु अल मगारिब, मगरिब से मगारिब. तो ये चीजें आप जितना लेंगी ना नॉलेज, इतना अच्छा आपकी कुरान फहमी के लिए, अंडरस्टैंडिंग ऑफ कुरान. तो यहाँ पर आपका ये मशरिक जो है ये आपका मैस्कुलिन है, अदद में ये वाहिद है, वसत में ये मार्फ है. और अगर अलिफ लाम हटाएंगे तो मशरिकुन बन जाएगा ना. अलिफ लाम हटा देंगे, तनवीन आ जाएगा जी, मशरिकुन. चलें जी, ठीक है. अब आ गई आपकी गाय. कौन आएगा अभी? शिफा नहीं आ रही. शिफा क्या हो गया आपको? और तायरा खलील आप आइए. आज स्टूडेंट कम क्यों लग रहे हैं मुझे? सो रहे? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. थोड़ा सा बस आप लोगों को चेक करना चाह रही थी, मीनिंग भी और ये चीजें. मुझे पता है आपको आता है, लेकिन फिर भी. ठीक है मैम जी. जी. अल्फमु नहीं, अल बकरतु यहाँ से शुरू करें ना. अल बकरतु मैं मेरा जी. अल बकरतु गाय. ये इस पहले एराब के लिहाज से अल बकरतु, ये इसको मैडम कसरा बोलेंगे. अल बकरतु ये क्या लगा हुआ? दम्मा लगा हुआ है ना. दम्मा तो सही पेश लगी हुई. हाँ, एक पेश हो या दो पेश हो तो वो नॉर्मल एंडिंग होती है, और नॉर्मल एंडिंग जो होती है वो रफ़ई हालत होती है, ठीक है. एक दम्मा हो या दो दम्मे हो तो वो कौन सी होती है? रफ़ई हालत होती है. तो ये सब नॉर्मल एंडिंग वाले ही हैं. दम्मे, एक दम्मा लगा हुआ है क्योंकि अलिफ लाम आ रहा है ना, तो एक दम्मा आ रहा है.
اچھا جب اس کو الف لام کو ہٹائیں گے تو یہ کیا ہو جائے گا؟ پھر کیسے پڑھیں گے اس کو؟ بقرۃ. تو بقرہ. پھر بھی تو ہی پڑھیں گے. نہیں بقرہ ہی سمپل بولیں گے میم. بقرۃ نہیں, یہ لاسٹ لیٹر کی حرکت تو پڑھنی ہے نا. تو وہ آپ کیا تو کریں گے؟ بقرہ. جب الف لام ہٹا دیں گے تو یہاں پہ تنوین واپس آ جائے گی نا. جی بقرۃن بن جائے. بقرۃ. نہیں تن. بقرۃ. تن. صحیح بقرۃ. میں نے اسم نکرہ بن جائے. جی بقرۃ. آپ طاہرہ ہی پڑھ رہی ہیں نا. طاہرہ آپ تو بہت جی اچھا جی پڑھتی ہیں, کیا ہو گیا آپ کو؟ یہ تو میم بقرۃن ہے. وہ بچوں کو کھانا دے رہی تھی. ابھی میرا فلی طور پہ مطلب ٹینشن نہیں میں نہیں آ رہا میرا. اچھا تو کچھ میں ہوا کسی اور کو بلا لوں, پھر آپ کھانا دے لیں بچوں کو, ٹھیک ہے؟ ہاں ٹھیک ہے میم, اس طرح لیکن کر لیں. کلاس کے ٹائم پہ تھوڑا خیال رکھا کریں کہ آپ فارغ ہاں رکھیں. کلاس میں نے. ٹھیک ہے, ٹھیک ٹھیک صحیح. چلیے ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے ہمارے پاس ام حسن, آپ آ جائیں. جی ٹیچر. آ جائیں, آ جائیں, آپ کو بھی موقع ملنا چاہیے نا. الملقۃ. نہیں پہلے اس کا بتائیں, البقرۃ کون سی اعراب میں کیا ہے؟ اعراب میں مرفوع ہے. جب رفعی حالت حالت بتاتے میں ہیں ہے. نا, ہاں مرفوع ہے, رفعی حالت بھی کہہ سکتے ہیں, مرفوع بھی کہہ سکتے ہیں, دونوں طرح سے, ٹھیک ہے نا. جی مرفوع اچھا ہے, رفعی حالت میں ہے. ہاں, واحد مؤنث اور معرفہ. مؤنث ہے, واحد ہے اور معرفہ ہے, ٹھیک ہے. اور جب ہم الف لام ہٹائیں گے تو کیا ہوگا؟ بقرۃ. بقرۃن کیا ہو جائے گا؟ پھر نکیرہ ہو جائے گا. نکیرہ ہو صحیح ہے. جائے گا. اچھا اس کو دیکھیں, الملقۃ. سسٹر جی جی الملقۃ مرفوع. یہ گائے مذکر ہے یا واحد. مؤنث ہے؟ اب یہ تو آپ کو پتا ہونا چاہیے نا, گائے مذکر ہے کہ مؤنث ہے, گول ٹال لگی اتنی بڑی. سسٹر فہمیدہ کیا ہو گیا؟ سوری. کوئی بات نہیں. گائے دیکھیں اردو میں کیا ہے, مؤنث ہے نا. یہ جو ہوتے ہیں نا, جو آپ کے فیمیل اور میل ہوتے ہیں, یہ تو ہر زبان میں سیم ہی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا, میل میل ہی ہوتا ہے, فیمیل فیمیل ہی ہوتا ہے, جینڈر جو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو گائے جو ہے وہ کسی زبان میں بھی بولیں گے تو وہ مؤنث ہی ہوگی. اب جیسے انگلش میں بولیں گے کاؤ. ہاں لیکن یہاں لکھا ہوا تھا نا بک میں, پیچھے ہم نے پڑھا تھا ہاذا بقرۃ. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جی یہ دیکھیں آپ کے لیسن نمبر کون سا ہے, یہ 6 میں ہم نے پڑھا تھا. اچھا تو اس کے ساتھ کیا؟ سوری حاضری کا میں نے غلط دیکھا تھا. ہوتا ہے نا. یہی چیز تو آپ کو بتا جی رہی جی ہوتی ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے, یہ والی چیز جی ہے نا. جی سوری. یہ اشارہ آپ کو بتاتا ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. اب العمو جو ہے اس میں گول تان تو نہیں آ رہی, لیکن حاضی ہی اگر لگائیں گے یا ہیا لگائیں گے تو وہ آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ مؤنث ہے. اور ویسے بھی دیکھیں کہ سب سے پہلے تو ہمیں جو بھی ورڈ ہم پڑھتے ہیں اس کا میننگ آنا چاہیے. اگر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ گائے ہے, میننگ اس کا گائے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ نہیں پتہ چل سکتا. دوسری چیز, اگر فرض کرو کہ اس کے اوپر تو گول تا لگی, آپ بولیں ٹھیک ہے بھائی یہ مؤنث ہے, لیکن اگر نہیں لگی ہوئی تو پھر کیا کریں گے؟ جیسے بنتن کی مثال دیتی ہوں نا. اب بنتن کا اگر میننگ نہیں آتا تو آپ اس کو بیٹی, اس کو آپ مؤنث نہیں کہیں گے, آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں اس کو, کیونکہ گول تا بھی نہیں ہے اس میں. تو میننگ آنا چاہیے سب سے پہلے. تو یہ جو ہے ورڈز میننگ اس لیے میں کروا رہی ہوں کہ آپ کو پتا چلے کہ بنتن بیٹی ہے, تو بیٹی ہر جیسے ہوتی ہے نا ڈاٹر, یا کسی بھی زبان میں چلے جائیں تو وہ آپ کی کیا ہوتی ہے, فیمیل ہی ہوتی ہے, اور بیٹی اور مؤنث ہی ہوتی ہے. چلے الملقۃ یہ ہے چمچہ, ٹرانسلیشن اس کا چمچہ ہے, بٹ یہ کیا ہے, مؤنث ہے, یہ مؤنث ہے. گول تاکہ مرفوع واحد مؤنث معرفہ. بالکل. العمو مرفوع واحد مؤنث معرفہ. بالکل. اچھا الثلاجۃ مرفوع واحد مؤنث معرفہ. اچھا بعض دفعہ ترجمے پہ بھی آپ نہیں جانا. وہ جو ترجمے کی میں بات, ٹرانسلیشن کی بات کر رہی تھی نا, وہ میں کر رہی تھی جو آپ کے میل اور فیمیل ہوتے ہیں, اس میں ٹرانسلیشن مسٹ ہے آپ کا آنا.
اب یہاں پہ تو ٹرانسلیشن میں اگر آپ دیکھیں تو فریج، ریفریجریٹر یا چمچہ، تو یہ تو مذکر لگ رہے ہیں نا ٹرانسلیشن میں، تو آپ پھر اس کو مذکر نہیں کہہ سکتے. تو جب یہ والے آتے ہیں نا، یہ جو آپ کے ریلیشنز ہوتے ہیں، ان کے اندر میل اور فیمیل کے اندر آپ کو لازم میننگ کا پتہ ہونا چاہیے. اس میں علامت نہیں چلے گی گولتا ہے یا نہیں ہے، اس میں آپ کو میننگ آنا چاہیے. اچھا یہاں پر اب کیا ہے، یہاں پہ آپ علامت سے پہچانیں گے، یہاں پہ آپ ٹرانسلیشن سے نہیں پہچانیں گے. ٹرانسلیشن تو میسکولین آ رہا ہے، تو آپ کس سے پہچانیں گے کہ یہ مونس ہے، گولتا سے پہچان رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. گولتا سے. اچھا جی آگے آپ کر لیں سسٹر فہمیدہ، آپ آ جائیے. جی المغرب، یہ رفعی حالت ہے اور واحد ہے، واحد ہے اور یہ مذکر ہے اور یہ وسط میں جو ہے معرفہ ہے. معرفہ ہے، تو اس کی جمع میں نے بتائی تھی تھوڑی دیر پہلے، ہے نا، مغارب. کون سی جمع مغارب. بنتی ہے؟ المغارب اگر کہیں گے تو یہ جمع سالم ہے یا یہ مکسر ہے؟ جمع مکسر. مکسر ہے، ٹھیک ہے نا. یہ بروکن پرولر ہے، ٹھیک ہے. بروکن پرولر ہوتی ہے وہ مکسر ہوتی ہے. اچھا اگلا کرتے ہیں الانفو. الانف یہ رفعی حالت ہے اور واحد ہے اور یہ مؤنث ہے اور مؤنث ہے، مؤنث ہے سسٹر. نو سوری مذکر ہے، سنگل ہے، یہ مذکر ہے اور یہ جو ہے وہ ہے معرفہ ہے. ٹھیک ہے. القدرو. القدرو یہ بھی رفعی حالت میں ہے اور یہ وہ ہے کیا کہنا چاہیے، مؤنث ہے. یہ مؤنث ہے اور واحد ہے اور معرفہ ہے. دیکھیے مؤنث لیکن گولتا نہیں لگی ہوئی، ٹھیک ہے. صحیح ہے. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ کیا ہے. جیسے آپ نے یہاں پہ الملعقۃ کو تو پہچان لیا تھا نا گولتا سے، ٹھیک ہے. القدرو، القدرو جو ہے یہ بھی مؤنث ہے، ہانڈی، ٹھیک ہے. اور اس میں العین. العین یہ مرفوع رفعی حالت میں ہے اور یہ مؤنث ہے اور یہ یعنی اس وقت تو ایک ہے، یعنی واحد ہے اور مؤنث ہے اور یہ معرفہ ہے. ہاں اگر آپ اس سیکوینس میں چلیں گی تو آپ کا ٹائم ضائع نہیں ہوگا. آپ کو پتا رہے گا کہ میں نے یہ بتا دیا، اب یہ بتانا ہے، اب یہ بتانا ہے، اب یہ بتانا ہے، ٹھیک ہے. اس لیے سیکوینس یاد رکھیں اس کا. اچھا العین، اس کا اگر ہم اس کو نکرہ بنائیں گے تو کیا بن جائے گا؟ اس کا الف لام ہٹا دیں گے اور یہاں پر تنوین لگا دیں گے، ایک پیش کیجیے گا، عین بن جائے گا. اچھا عین جو ہے اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ آنکھ. ایک اور میننگ بھی ہوتا ہے عین کا، ایک اور میننگ بھی ہوتا ہے چشمہ. چشمہ بھی ہوتا ہے. کون سا چشمہ؟ آنکھ پہ لگانے والا؟ نہیں، پانی کا چشمہ. پانی کا چشمہ. جو آنکھ پہ لگانے والا ہوتا ہے اس کو نظارتن بولتے ہیں. نظارہ. جی نظارتن. تو جیسے ہمارا نظارہ ہوتا ہے نا کوئی بھی، تو سین ہوتا ہے. اچھا اب یہ دیکھیں، اب اس کی جمع جو ہے نا قرآن مجید میں اس کے دو میننگ ہیں، تو اس کی جمع بھی دو آتی ہیں اور دونوں بروکن ہیں. آپ کو یاد ہے کون سی جمع ہوتی ہیں اس کی؟ عین کی ایک العیون ہوتی ہے اور ایک ہوتی ہے ال نہ لگائیں، ال کو نکال دیں، عین کی جمع بتائیں مجھے. عیون. ہاں عیون، لیکن لکھا وہ الگ الگ طریقے سے جاتا ہے. عیون، عیون قرآن مجید میں دونوں آتی ہیں نا، اس لیے میں آپ کو دونوں پڑھا رہی ہوں. عیون یہ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بہت لائٹ کلر لیا ہوا ہے میں نے، یہاں سے کلر تھوڑا چینج کر لیتے ہیں. تو یہ آپ کا کیا ہے؟ عیون. عیون یہ اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ عیون کا عین سے بنا ہوا ہے نا، چشمے والے. ہاں پانی کے چشمے، عیون، ٹھیک ہے. اچھا اب یہ تو پانی کے چشمے ہو گئے، جنت میں جو ذکر ہے نا، پانی کے چشمے ہو گئے یا دودھ کے نہریں جو بھی ہوں گے، عیون. صحیح ہے.
اب اس کا دوسرا میننگ جو عین ہے آنکھ، اس کا پلورل کیا ہوتا ہے؟ آیونن. آیونن. آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں صرف کیونکہ یہ قرآن مجید میں آتا ہے نا تو ہمارا مین جو ایم ہے وہی ہے آیونن. آیونن. تو یہ آپ کا آنکھوں کی جمع جو آتی ہے وہ آیونن ہوتی ہے. یہ پلورل ہے. ایک آنکھ کو تو عین بولتے ہیں نا، عین، اور بہت ساری جو ہوں ان کو آیونن. آپ ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں. تو ہر بندہ اللہ تعالیٰ کی آنکھوں کے سامنے ہے. بہرحال یہ پلورل ہے، بروکن پلورل ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہے اپنا ورڈ الرجل. جی یہ رفعی حالت میں ہے، مذکر ہے اور مذکر ہے اور واحد ہے اور یہ نکرہ ہے. نو سوری معرفہ ہے، معرفہ بنایا گیا ہے. اچھا یہ مؤنث ہے یا مذکر ہے؟ میں نے سنا نہیں، سوری. مذکر ہے. مذکر ہے. مذکر کیسے ہے؟ اچھا یہ ایک رجل ہے، ٹھیک ہے صحیح ہے. اگر رجلن ہوگا تو ہاں یہ رجلن ہے نا، یہ رجلن ہے، سوری الرجلو ہے یہ. ہاں تو یہ پھر مؤنث، یہ مذکر کیسے ہو گیا؟ پیر. اچھا پیر کا میں سے وہ سمجھ رہی تھی آدمی. ہاں رجل، یہی تو فرق. یہ رفعی حالت میں ہے اور اس وقت یہ واحد ہے اور یہ مؤنث ہے. مؤنث ہے کیونکہ دو ہوتے ہیں نا، دو ہوتے ہیں اور یہ معرفہ ہے. تو رجلن ہوتا ہے اور پھر الرجلو ہو جاتا ہے. الصدر چیسٹ. الصدر سینہ. یہ جو ہے رفعی حالت میں ہے اور یہ مذکر ہے. مذکر ہے کیونکہ ایک ہی ہوتا ہے اور واحد ہے اور یہ معرفہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا کراچی میں بھی، آپ کراچی میں تو صدر کا علاقہ ہے نا، وہاں پر بھی اس سے کوئی ریلیٹڈ ہے؟ یہ صدر سے کچھ ریلیٹڈ ہے یہ والا صدر، سینہ، چیسٹ؟ اگر میں کہتی ہوں ہے، اگر میں کہتی ہوں ہے تو پھر کیا ریلیشن بنے گا دونوں میں؟ وہ یہی ہوگا کہ وہ بھی جیسے ہمارے کیا کہنا چاہیے شہر کے اندر ہے. ہاں مین جو ہے پارٹ ہے نا، یعنی مین ایریا ہے وہ. ٹھیک ہے. اور اس ایریا سے آپ کی، جیسے ہمارا ویسٹ یہاں پہ ہوتا ہے یونین اسٹیشن، ہم کہتے ہیں نا اس کو یونین اسٹیشن. تو صدر کا مطلب بھی یونین اسٹیشن ہی ہوتا ہے کہ وہاں سے ٹرینز بھی اگر نکلتی ہیں یا پھر وہاں سے بسز بھی نکلتی ہیں تو وہ پورے شہر کے لیے جاتی ہیں. ٹھیک ہے. تو جو چیسٹ ہوتی ہے اس میں بھی ہمارا دل ہوتا ہے اور دل سے خون جو ہے پوری باڈی میں جاتا ہے ہو کے، آپ کو پتہ ہے نا؟ جی ہاں. ہاں تو یہ آپ کا لیفٹ پہلے ڈرٹی خون وہاں آتا ہے، پھر وہاں سے صاف ہوتا ہے، پھر وہ پوری کہاں جاتا ہے؟ پوری باڈی میں جاتا ہے. تو یہ صدر، اور وہ صدر جو ہے وہ بھی آپ کا وہاں سے بسیں پوری اس میں جاتی ہیں، پورے شہر میں جاتی ہیں. جو بس لینی ہے آپ کو پہلے صدر آنا پڑے گا، یونین اسٹیشن آنا پڑے گا، پھر وہاں سے. تو یہ ریلیشن سیکھیں آپ. ٹھیک ہے. یہ ریلیشن بہت ضروری ہے. جیسے عین ان کے دو میننگ میں نے بتا دیے ہے نا، تو یہ چیزیں آپ کو آنی چاہیے. اچھا اب یہ کیا ہے؟ السنو. السنو دانت. دانت. اور یہ رفعی حالت میں ہے اور یہ جو ہے مؤنث ہوگا کیونکہ بہت سارے ہوتے ہیں اور یہ جمع ہے. نہیں، جو پیر کی شکل میں ہوں گے وہ تو مؤنث ہوں گے، لیکن جو یہ یہاں پر تو یہ واحد ہے. واحد ہے نا. تو یہ پیر کی شکل میں تو نہیں ہوتے، یہ تو بہت سارے ہوتے ہیں، تو یہ پھر اس میں تو نہیں آئے گا نا، مؤنث میں تو نہیں آئے گا، جمع میں آئے گا، مذکر میں آئے گا. ٹھیک ہے. اور اس کی جمع بھی پھر جو ہوتی ہے وہ بھی مذکر ہی ہوتی ہے. تو اب اس میں آپ کا جنڈر ہو گیا، عدد میں یہ واحد ہے اور وسط میں کیا ہوگا؟ معرفہ ہوگا. ٹھیک ہے. اور یہ مذکر ہے، مؤنث نہیں ہے، کیونکہ یہ پیر کی شکل میں نہیں ہوتے، یہ یا تو ایک ہوتا ہے یا بہت سارے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے.
अच्छा मैम इसकी जमा क्या होगी? हाँ, अब इसकी जमा सिन की। बताए, कौन बताएगा? सिन नून की जमा क्या होगी? क्वेश्चन तो आ गया, मेरे ज़हन में भी था। इसकी जमा कोई बताएगा? तो ये यानी अगर नहीं पता तो सुदूर, नो सुदूर, वो तो सदर की है ना, मैं सिन की पूछ रही हूँ। असिन्नु, अस्नान, स्नान नहीं होता, अस्नान, स्नान भी नहीं होता है, या तो स्नान ही होगा या फिर स्नान भी नहीं होगा। इसको आप चेक, सिनीन, गूगल पे कुछ चेक करके बताएं मुझे अभी चाहिए इसकी जमा। और इसकी प्लूरल ऑफ सिन्नु, इस्नतुन है टीचर। इसनतुन नहीं है, कुरान मजीद में आता है, ये आता है लफ्ज दान, जमा आती है इसकी, लेकिन मेरे ज़हन में नहीं आ रही अभी। इसको इसनतुन नहीं होता, टीचर ये सिनीन नहीं होगा ना? सनातुन है। सनातुन तो साल को कहते हैं। जी, सिनीन साल का वो है। हाँ, सनीन साल का है। आप ये साथ मीनिंग भी डाले ना, टूथ, दांत। अच्छा, अशफतु, शफतु की तरफ आ जाते हैं सिस्टर फहमीदा। ये भी रफ़ई हालत में जी, ये भी रफ़ई हालत में है। और ये यहाँ पर ये मोनस होते हैं। दो होते हैं ना, शफतैन होते हैं ना, और मोनस होते हैं। और यहाँ पर वाहिद है, यहाँ पर तो वाहिद है, वाहिद है, और मार्फा है। इस्नुन व इस्नतुन स्नान होता है आई थिंक, या स्नान, नॉन इस्नान स्नान नू होगा, इसके ऊपर वो नहीं आएगा, अलिफ नून आ रहा है ना। अच्छा, बहरहाल इसको फाइंड करना है सही करके, आपकी बुक में भी शायद दिया होगा। अन्नाफिज़तु, अब ये क्या है? अन्नाफिज़तु ये रफ़ई हालत में है, और मोनस है, और वाहिद है, और ये मार्फा है। मार्फा है, ठीक है। इसकी जमा बनाएंगे तो क्या बनेगी? इसकी जमा है नवाफिदु। जमा क्या बनेगी इसकी? अगर गोल ता आ जाए तो उसकी जमा कैसे बनाते हैं? नहीं, पता नहीं। अच्छा, मुस्लिमतुन की जमा बनाए फहमीदा? अन्नाफिज़ातुन हो जाएगी, तुन हो जाएगी, अन्नाफिज़ातुन हो जाएगी, अन्नाफिज़ातुन तू होगी, अलिफ लाम लगाएंगी ना तो फिर तू होगा, ठीक है, एक पेश आएगा। तो अन्नाफिज़ातु भी हो सकती है, और नाफिज़तुन की क्या बनेगी? नाफिज़तुन। अब देखें, इस तरीका सीख लें, नाफिज़तुन। अभी मैंने बताया भी था आपको ऊपर, शायद ये कैसे बनाते हैं, यहाँ ऊपर कोई वर्ड आया था, उसका मैंने बनाया था। अच्छा, नाफिज़तुन, तो हम क्या करते हैं, इसको ये जो है ना, इसको हटा ही देते हैं पूरे को, ठीक है। और ये आपका, इसके ऊपर फतह है, हमेशा फतह ही होती है इसके ऊपर, गोल ता से पहले हमेशा फतह आती है। मैंने आपको मुज़क्कर से मुअन्नस बनाने सिखाया था ना, तो वो उसमें मैंने बताया था। हाँ, तो अब ये और पे लगा देंगे, अभी अलिफ ता नून, ये इसका इजाफा कर देंगे, बस ये आपने कर देना, अलिफ ता का इजाफा कर देना, सही है। अलिफ क्यों लगाया कि, हाँ बोलिए। नाफिदतु का जमा मुकस्सर होता है ना, नवाफिदु। नवाफिज भी होता है, नाफिजातुन भी कर सकते हैं, नवाफिज भी कर सकते हैं, मुकस्सर भी आ सकती है। नवाफिज, वैसे अच्छा आपने याद करा, नवाफिज होगा ना, नवाफिजु, अन्नवाफिजु या नवाफिजुन होगा, ठीक है, वेरी गुड। तो इसकी जमा मुकस्सर आती है, तो ये भी बना सकते हैं, कोई नहीं है, तरीका मैंने बता दिया आपको। इसको तो गिरा देना होता है और आतुन का इजाफा कर देना होता है, जैसे मुस्लिमतुन है, ठीक है। तो अब मुस्लिमतुन में हम क्या करेंगे, कैसे बनाएंगे इसकी जमा फहमीदा? मुस्लिमतुन, गोल ता को हटा के यहाँ पर अलिफ और पे का इजाफा करेंगे, ओपन पे का। हाँ, ओपन ता लगा देंगे और दो पेश, ताए, गोल ता को हटा दिया, ताए मरबूता जो आपकी थी उसको हटा दिया, और आतुन का इजाफा कर दिया।
اور اگر مسلم ان سے مسلمہ بنانا ہو تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ مؤنث بنانا ہو تو یا گول تا لگا کے اس کے اوپر پہلے تو ہم کیا کریں گے، اس میم کے اوپر زبر ڈالیں گے نا، یہ ہٹا دیں گے اور میم کے اوپر زبر ڈالیں گے، ٹھیک ہے، پھر گول تا لگائیں گے، ڈال کے وہ گول تا اس پہ ڈال دیں گے. تو یہ مؤنث بنانے کا طریقہ ہے، اور یہ مؤنث سے پھر جمع بنانے کا طریقہ کیا ہے، وہ الف تا ایڈ کر دیتے ہیں. تو جن کو سمجھ آ گئی ہے ٹھیک ہے، اور جن کو نہیں آئی ان کو پھر اپنی جگہ پہ آ جائے گی. ٹھیک ہے، ابھی ہم مؤنث کی جمع بنائیں گے نا، اگر ہم نے پہلے نہیں بنائی تو آگے بنائیں گے انشاءاللہ. تو چلتے ہیں، کچھ نہ کچھ ریویژن ہو گیا آپ کا. تمارین کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ تمارین ایکسرسائز، ایک سے واحد ہے یہ تمارین، واحد ہے یا جمع ہے؟ تمارین جمع ہے میم. جمع ہے. اور اس کا واحد کیا ہوگا؟ تمرین. اس پہ کیا آئے گا؟ تمرین پہ کیا آئے گا؟ تمرین آخری لیٹر پہ کیا حرکت آئے گی؟ تمرین، نون. اور تمارین پہ کیا آئے گی؟ تنوین پہ. تنوین اس پہ نہیں آئے گی، نہیں واحد پہ آئے گی. واحد پہ آئے گی. اس پر کیا آئے گا؟ اس پر تنوین لگاؤں یا ایک دمہ لگاؤں؟ ایک دمہ ہوگا. الف تو آ نہیں، الف لام تو آ نہیں رہا، ایک دمہ لگا رہے ہیں. آ سکتا ہے ایسے، الف لام بھی نہ ہو اور ایک دمہ آ رہا ہو، ایسے ہو سکتا ہے؟ آنٹی یہ غیر منصرف ہے. الف کے بعد 3 لیٹر یہ آ رہے الف جمع کا غیر منصرف ہے. یہی میں چاہتی ہوں نا آپ تھنک کریں چیزوں کے بارے میں کہ تمارین نون کیوں نہیں آ رہا، تمارین نو کیوں آ رہا ہے. تو یہ تمارین جو ہے یہ آپ کی جمع ہے، اور جمع بھی کون سی ہے؟ یہ آپ کی بروکن پرولر ہے. تو بروکن پرولر کے اوپر کچھ الفاظ کے اوپر تنوین آتی ہے، اقلامن، کتبن، بٹ کچھ کے اوپر کیا ہوتی ہے؟ ایک ہی پیش آتی ہے. اور جب ایک پیش آتی ہے تو وہ غیر منصرف ہے، غیر منصرف ڈپٹوٹ ہے وہ. ٹھیک ہے، اس کو پھر جب ایک جمع آئے گی تو ایک دمہ آئے گا تو اس کو ڈپٹوٹ یا غیر منصرف کہیں گے. ٹھیک ہے، اور یہ ذہن میں رکھیں، باقی چیزیں بھول جائیں، یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ کی جو جمع مکسر بنے گی، جو بروکن پلورل بنے گی، اس کے اوپر تنوین بھی آ سکتی ہے اور ایک پیش بھی آ سکتا ہے. جیسے مساجدو، مساجدن نہیں ہوتا، کبھی آپ نے غور نہیں کیا. ابھی آپ غور کرنا سیکھیں گے. مساجد مسجد کی جمع ہے نا، مسجد کی جمع ہے. اور کون سی جمع ہے؟ مساجد بروکن ہے یا مساجد کون سی جمع بنتی ہے؟ مکسر. مکسر، بروکن ہے. اس کے اوپر ایک پیش آتا ہے. یہاں پہ مسجد ان پہ 2 پیش آ رہے ہیں، بٹ مساجد پہ ایک ہی پیش آ رہے ہیں. تو یہ آپ کا پھر کیا ہے، یہ ذہن میں رکھیں کہ جب جمع بنتی ہے تو جمع پہ ایک پیش بھی آ سکتی ہے اور 2 بھی. تو تمارین نو ہوتا ہے، نون نہیں ہوتا. تو یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے وہ کچھ لوگوں کو تو پتہ ہی ہے، لیکن میں اس کو بھی اس سے زیادہ نہیں بتاؤں گی. بس آپ صرف یہ ذہن میں رکھیں کہ جب جمع بنائیں گے تو 2 پیش بھی لگانی ہوتی ہیں جمع مکسر پہ، اور ایک پیش بھی لگانی ہوتی ہے. اس کو اتنا تو یاد کر سکتے ہیں سب لوگ. اچھا، ابھی ہم آتے ہیں بک پہ، اور بک ہے ہماری ریڈر، اور آج ہم لیسن پڑھیں گے، لیسن نمبر 8. اچھا، کون ریڈنگ کرے گا کہ میم ہم کریں؟ ہاں سنا آپ آ جائیے، آپ آ جائیے. سنا آ جائیے. اور کس نے کہا تھا آنے کے لیے؟ کوئی اور بھی تھی؟ شفا آ جاؤ. شکر ہے آپ کی آواز آئی ہے، مجھے لگا تھا آپ نے بولا. چلیں پڑھیں، شفا کو موقع دیتے ہیں پھر یہ غائب ہو جائے. لیسن 8. هذه رجل تاجر وذلك رجل طبيب. یہ آدمی درزی ہے اور وہ آدمی طبیب ڈاکٹر ہے. ڈاکٹر ہے. اور تاجر ان کا کیا مطلب ہے؟ تاجر ان کا درزی تو نہیں ہوتا میم، وہ کپڑے جو سیتے نا وہ.
हाँ वो पता है मुझे दर्जी क्या होता है, लेकिन ये दर्जी तो नहीं है ना। रजुल ताजिरुन क्या होता है? ताजिर। मामा से पूछो, मामा है पास में? नो मैम। ताजिरुन क्या होता है? ताजिरुन। यस मैम। अच्छा, आपकी बेटी को ना अस्सलाम वालेकुम मामा ये वालेकुम अस्सलाम। जी, आपकी बेटी को ताजिरुन का जी, मीनिंग जी, नहीं आ बोलिए। रहा, आप बता सकती हैं उसको? तिजारत करने वाला। हाँ, ताजिर तिजारत करने वाला। तो इंग्लिश अच्छा, लेकिन इसको शॉर्ट करके बताए ना थोड़ा, इतना मतलब बड़ा तो नहीं ना, शॉर्ट करके क्या बोलेंगे, इंग्लिश में बता दें। तिजारत करने वाले को क्या कहते हैं? बिजनेसमैन कहते हैं ना। अच्छा, वैसे आपको ना इसका उर्दू में भी ताजिर ही बोलते हैं, तो जरूरत नहीं होती। ये आदमी ताजिर है और वो आदमी क्या है? वो डॉक्टर है। सही है। तो ताजिर को आप ताजिर, उर्दू में ताजिर भी बोल सकते हैं, लेकिन ताजिर का मीनिंग आपको आना चाहिए ना कि ताजिर होता क्या है। तो वो होता है, वो दर्जी नहीं होता, वो क्या होता है? बिजनेसमैन होता है या फिर मर्चेंट होता है। हाँ, थोड़ा सा इसको पढ़ा दिया कि जरा सा, तो इंशाल्लाह फिर महमूदुन व इस्मु तबीबी सईदुन। ताजिर का नाम महमूद है ताजिर का नाम महमूद है और डॉक्टर का नाम डॉक्टर सईद का है। नाम सईद है। अभी आप हेल्प नहीं करेंगी मामा, अभी ओके आप मैम। हेल्प नहीं करेंगे। आप इसको ना थोड़ा सा बाद में अगर इसका यानी कोशिश क्या करेंगे, पढ़े थोड़ा सा ना बैठ के किसी वक्त बीच में, पूरा वीक होता है इसके पास। बैतु लित्ताजिरी वज़ालिकल बैतु लित्तबीबी। ये घर ताजिर का है और वो घर डॉक्टर का है। डॉक्टर का। बैतु ताजिरी इमाम अल मस्जिदी व बैतु तबीबी कल्फल मदरसती। गुड। ये ताजिर का घर मस्जिद के इमाम के। ये इमाम नहीं है बेटा, ये अमाम है, अमामा है ये। अमामा। अमामा का मीनिंग क्या होता है? इमाम तो इमाम होते हैं ना, मस्जिद के इमाम, बट ये अमामा है। अमामा का मतलब क्या होता है? इन फ्रंट ऑफ, सामने। सामने, बस ये है। ताजिर का घर मस्जिद के सामने है और डॉक्टर का घर मदरसे के सामने है। मदरसे के सामने, मदरसे के पीछे है। खल्फा का मतलब बिहाइंड, मदरसे के पीछे, पीछे है। ये दोनों ऑपोजिट है ना। चलिए आगे पढ़िए। आगे पढ़िए। लिमन हाज़िहि सय्यारतु वलिमन तिल्का। जी, ये गाड़ी उस्ताद की है, प्रिंसिपल की है। वलिमन तिल्का, और वो मैम बताइएगा। अच्छा, यहाँ प्रिंसिपल तो आया ही नहीं, आपने प्रिंसिपल कहाँ से लगा लिया यहाँ पे? लिमन हाज़िहि सय्यारतु, ये गाड़ी किसकी है? वलिमन तिल्का, और वो मेरी है। और वो किसकी है? और वो किसकी है? और वो किसकी है? ये गाड़ी किसकी है और वो किसकी है ना? तो यहाँ पे दोबारा से, हाँ सही है। हाज़िहि सय्यारतु लित्तबीबी वज़ालिका लित्ताजिरी। वज़ालिका नहीं, देखिए क्या वतिल्का लित्ताजिरी। ये गाड़ी डॉक्टर की है
और वो गाड़ी ताजिर की है. गुड, आगे. हाज़िहि सय्यारतु मिनल जी. हाज़िहि सय्यारतु मिनल याबानी वतिलका मिनल अमरीका. अब यहाँ पे अल नहीं लगा, मिन अमरीका. मिन अमरीका. मिन अमरीका. ये गाड़ी जापान से है और वो गाड़ी अमेरिका से है. हाँ, वो गाड़ी लगाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे गाड़ी आया ही नहीं ना, यहाँ पे सैयारा नहीं. हाँ, तो आपने कल मुझसे क्वेश्चन किया था कि जालिका और तिलका में क्या डिफरेंस है ना, ठीक है. हाँ, जालिका और तिलका में क्या डिफरेंस है? जालिका होता है वो, तिलका भी वही होता है, पर ये मुअन्नस के लिए यूज होता है. ये मुअन्नस के लिए होता है, ता वाला. ये ता हमेशा मुअन्नस के साथ ही आती है, ठीक है, मुअन्नस के साथ. और जालिका क्या है, ये मुज़क्कर के लिए, ठीक है. और हाज़र हाज़े में क्या डिफरेंस है जी? हाजा और हाजी ही में क्या डिफरेंस है? हाजा लड़कों के लिए यूज होता है, मुज़क्कर के लिए, और हाजी ही मुअन्नस के लिए. ठीक है, गुड. अगर आप इसकी थोड़ी सी हेल्प करें ना तो आपकी बेटी बहुत अच्छी आलिमा बन सकती है. थोड़ी सी इसकी हेल्प करने की जरूरत है, ठीक है. आपको आता है माशाल्लाह, या तो ना आता हो ना, तो थोड़ी सी इसकी केयर किया करें. ये क्लास भी कभी कभी स्किप कर देती है, इसलिए मैंने आपको बुलाया ना. जी. इसका ज़हन बहुत अच्छा है, इसने सारा ट्रांसलेशन सही किया है. अब ताजिर के लिए उर्दू में भी ताजिर का लफ्ज यूज, लेकिन समझाने के लिए कि ताजिर होता क्या है वो दर्जी समझ रही थी ना. नहीं, तो ये बताना फिर आपका काम है कि अच्छा भाई मेरा काम तो है ही, मैं तो बताऊंगी, लेकिन बच्चे जब स्किप करते हैं ना तो फिर मुश्किल हो जाती है और उनको फिर वो बिहाइंड रह जाते हैं. तो अमामा और इमाम में फर्क बताना है, ठीक है. इमाम तो लीडर होता है और अमाम क्या होता है, वो आपका वो इन फ्रंट ऑफ, सामने, और खल्फा का मतलब होता है बिहाइंड. तो बस ये है. अब क्वेश्चन आंसर हम करेंगे इंशाल्लाह. तो पहले एक दो क्वेश्चन आप ही कर लें. क्या नाम है, शिफा आप कर लेंगी, और उसके बाद तमारीन. देखें तमारीन पे देखें, एक पेश आ रहा है अभी, है ना. तमारीन जी. एक्सरसाइज. अजीब अनिल इलाती आतियती. तिल आतियती, आतियती, या ये या है, ठीक है. Answer the following questions. गुड. क्वेश्चन नंबर 1 क्या है? मन हाज़र रजुलु व मन ज़ालिकर रजुलु. ठीक है. मन हाजी है, हाज़र रजुलु, कौन आदमी, मन हाज़र रजुलु व मन ज़ालिकर रजुलु. तो अब इसका आंसर भी देना है ना. कौन आदमी है, ये कौन आदमी है और वो कौन आदमी है. तो बेटा इसका आंसर करना है ना. अभी कैसे आंसर करेंगे? ये आदमी ताजिर है, इसकी ट्रांसलेशन करें. ये आदमी ताजिर है और वो आदमी डॉक्टर है. अब इसका ट्रांसलेशन अरबी में कैसे करेंगे? ये आदमी हाज़र रजुलु ताजिरुन वज़ालिका रजुलु तबीबुन. मन जो होता है ना, ये क्वेश्चन के लिए होता है, ठीक है. मन को नहीं लगाते आंसर में, उसको निकाल देते हैं. माँ भी क्वेश्चन के लिए होती है, उसको भी निकाल देते हैं. आ को भी निकाल देते हैं. जो क्वेश्चन वाले वर्ड होते हैं उनको निकाल देते हैं, ठीक है. हाज़र रजुलु ताजिरुन व ज़ालिका रजुलु, वो भी लगाएंगे, व ज़ालिका रजुलु. आगे क्या था? तबीबुन. अच्छा, नेक्स्ट भी कीजिए. मस्मुत ताजिरी, मस्मुत ताजिरु, ताजिरी. ताजिर को कौन, अरे नहीं, क्या ताजिर का नाम क्या है? अब क्या जवाब देंगी आप? ताजिर का नाम क्या
اسم تاجر ताजिरी बेटा, इस्मुत ताजिरी ताजिरी। मैम पर ताजिर का तो कोई नाम ही नहीं था। नहीं नाम था ना, था ना, बताया था उन्होंने, इस्मुत ताजिरी। नाम। ये मैंने क्या लिखा है पढ़े, देखो मैम ये क्या लिखा है मैंने, महमूदन। महमूदन। इस्मुत ताजिरी महमूदन। ठीक है, आगे मस्मुत तबीबी, मस्मुत तबीबी इस्मु तबीबी हमीद सईदुन। सईदुन, वेरी गुड, सईदुन ही था। नंबर 4, ये आपने होमवर्क में लिखना है, अच्छा, और मुझे भेजना है करके। आपकी ग्रुप इंचार्ज हैं, क्या नाम है आपकी ग्रुप इंचार्ज का, क्या नाम है? क्या नाम? मदीना अरबिक रीडर। अरे बेटा वो तो बुक है ना, आपका ही है मैम। अच्छा चले, मुझे ही भेज देना, ठीक है। फिर मैं आपको किसी ग्रुप में डाल देती हूँ, सही। ओके। अच्छा जी, अभी इसमें आपने क्या करना है, मन अइना सय्यारतु तबीबी। मिन ऐना, मिन सय्यारतु तबीबी, कौन? डॉक्टर की गाड़ी, ये डॉक्टर नहीं, डॉक्टर की गाड़ी में, डॉक्टर की गाड़ी में कौन है? नो, ऐना का मीनिंग क्या होता है? ऐना, कौन? मिन ऐना का मतलब क्या होता है? मिन ऐना कहाँ? अंती, मिन ऐना अंती, आप कहाँ से हैं, ठीक है ना। मिन ऐना का मतलब है कहाँ, मिन का मीनिंग है से, ऐना मतलब कहाँ। कहाँ से है? तो तबीब की गाड़ी कहाँ से है, कहाँ से है भाई उसकी गाड़ी? तबीब की गाड़ी थी मैम, हाँ, कहाँ से थी? जापान से। जापान से थी। तो आप बताइए फिर, मिन ऐना लगाएंगे क्वेश्चन में, आंसर में नहीं लगा सकते नो ना। मैम। अब क्या लगाएंगे? सय्यारतु तबीबी, सय्यारतु तबीबी मिनल याबानी। सय्यारतु तबीबी मिनल याबानी, ठीक है। नेक्स्ट नंबर 5, मिन अइना सय्यारतु ताजिरी। सय्यारतु ताजिरी, ताजिर की गाड़ी कहाँ से है? सय्यारतु ताजिरी अमेरिका, नहीं अमेरिका है ना, मिनन अमेरिका, मिन अमेरिका। हाँ, अमेरिका के ऊपर अलिफ लाम नहीं लगा सकते क्योंकि वो नेम है ना, तो किसी भी नेम के ऊपर अलिफ लाम नहीं लगा सकते। हामिद पे नहीं लगा सकते, ठीक है। आपके नाम पे अलिफ लाम नहीं लगा सकते, ठीक है। आप शिफा ही रहेंगी, या शिफा अइना बैतु ताजिरी नहीं, ताजिरू मस्जिद, ताजिरू इमाम अमामल मस्जिदी। अमामल मस्जिदी। तो बैतुत ताजिरी, पहले तो आप यहाँ से ऐना को हटा दें, रिमूव कर दें। बैतुत ताजिरी अमामन मस्जिदी, मल मस्जिदी, ठीक है। अमामल मस्जिदी। आगे नंबर 7, अइना बैतुत तबीबी वबैतुत तबीबी खल्फुल मदरसती। खल्फल, देखिए अमामा पे भी जबर लगी थी और खल्फा पे भी जबर लगेगी, खल्फल मस्जिदी, ठीक है। तो ये जितनी भी होती है ना डायरेक्शन वगैरह होती हैं, इनके ऊपर जबर ही लगता है, ठीक है। खल्फल मस्जिदी, अमामल तहतल मक्तबी, ठीक है। तो इनको ज़र्फ कहते हैं। चलिए अब नेक्स्ट कौन आएगा? इस एक्सरसाइज को सबने करना है, लिख के करना है, क्वेश्चन भी लिखने हैं और आंसर भी लिखने हैं। ये होमवर्क है आप लोगों का। और अब रीडिंग कर लेते हैं। कौन करेगा रीडिंग? कौन रह गया? खलील आएंगी, फारिग होगी अब बच्चों से? अच्छा, मेरे ख्याल में वो चली गई। कुबरा आप आएंगी? फारिग हैं आप? मैम मैं कर दूं? अस्सलाम वालेकुम मैम। आप या तो गायब हो जाती हैं या फिर आप जो है ना
جی آپ کر السلام لیجیے. علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ایک سیکنڈ, طاہرہ خلیل آپ ہیں؟ جی باجی. آپ پڑھ لیجیے. چلیے ٹھیک ہے, آپ نہیں تھے تو میں ان کبرا کو بلا لیا تھا, لیکن ان کو ضرورت نہیں ہے, آپ کر لیجیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے باجی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاذل ولد خالد. اچھا, اقرا وقت. اقرا پڑھو, پڑھے, ریڈ اینڈ رائٹ. نمبر 1, حاذل ولد خالد وذالک الولد محمد. میننگ کیجیے. حاذل ولد خالد, یہ خالد کا بیٹا ہے. وزال لڑکا. نو نو, حاذل ولد میننگ کیا ہوگا حاذل ولد کا؟ حاذل ولد یہ مطلب لڑکا. یہ لڑکا, یہ لڑکا, یہ لڑکا. جی ہاں. خالد خالد کا لڑکا ہے. نو, خالد ہے. اچھا ٹھیک, یہ لڑکا خالد ہے. وذالک الولد محمد, اور وہ لڑکا محمد ہے. تو اب اس میں یہ کمپلیٹ سینٹینس ہے یا کمپلیٹ سینٹینس ہے یہ پورا؟ حاذل ولد خالد. جی باجی پورا کمپلیٹ. کمپلیٹ سینٹینس, کمپلیٹ سینٹینس ہے. یہ جملہ اسمیہ ہے یا فعلیہ ہے؟ حاذل اسمیہ. اسمیہ. اسمیہ کیوں ہے؟ اس میں یہ لڑکا حاذا تو مطلب سٹارٹ ہوتا ہے, اسم سے سٹارٹ ہوتا ہے, اس وجہ سے. ہاں, اسم سے سٹارٹ ہو رہا ہے, اس لیے جملہ اسمیہ کہیں گے. اسم سے سٹارٹ ہو رہا ہے, جو فعل سے سٹارٹ ہوگا اس کو جملہ فعلیہ کہیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ اسم سے سٹارٹ ہو رہا ہے, اس لیے اب اس جو جملہ اسمیہ ہوتا ہے اس کے 2 پارٹ ہوتے ہیں نا. جی کون کون سے ہوتے ہیں؟ مبتدا اور مبتدا اور خبر. اچھا, اس میں مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے؟ حاذا جو ہے یہ مبتدا ہے, اور یہ ولد یہ مطلب ولد خالد خبر ہے. نو نو, آپ نے اس کو توڑنا نہیں ہے, بریک نہیں کرنا. یہ الگ ہے, یہ الگ ہے, اس کو بریک نہیں کر سکتے. یہ پورا مبتدا ہے. حاذل ولد خبر ہوگی پورا, یہ دونوں مطلب ملا کے تو خبر بنے گا. مبتدا یعنی مبتدا بنے گا. مبتدا بنے گا. یہ شروع میں آ گئے نا حاذل ولد, تو صرف آپ حاذا کو مبتدا نہیں کہیں گی بلکہ پورا حاذل ولد ملا کے پڑھ رہی ہیں نا, تو اس کو یہ کون سا مرکب بن رہا ہے یہ حاذل ولد؟ یہ مرکب اشاری ہے. اشاری بن رہا ہے, تو یہ مرکب اشاری کو توڑنا نہیں آپ نے, یہ دونوں مل کے مبتدا بنیں گے. اور خبر کیا بنیں گی؟ لڑکے کے بارے میں کیا خبر دی جا رہی ہے؟ یہ وہ خالد ہے نا, خالد ہے, یعنی اس کا نام کیا ہے؟ خالد ہے. ٹھیک ہے, یہ لڑکا خالد ہے. وذالک الولد محمد, اور وہ لڑکا محمد ہے. محمد ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پر کیا ہے مبتدا اور خبر؟ اب یہاں پر ہوگا ذالک الولد جو ہوگی وہ مبتدا ہو گیا, مبتدا بن محمد خبر. ہاں, اور اس لڑکے کے بارے میں کیا خبر دے کہ وہ محمد ہے. تو خبر کیا ہوتی ہے؟ نیوز ہوتی ہے. نیوز جو ٹی وی پہ آتی ہے نا, نیوز وہی ہوتی ہے. تو جیسے اللہ ہو ہے, تو اللہ ہو کے بارے میں کیا خبر دی جا رہی ہے کہ اللہ ہو کیا ہے؟ اللہ. آگے کیا لگی ہوتی ہے؟ غفور. ٹھیک ہے, تو یہ کیا ہوتی ہے؟ اللہ کے بارے میں غفور خبر دی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ مغفرت فرمانے والے ہیں, بخشش فرمانے والے ہیں. تو اللہ مبتدا, لفظ جلالہ اللہ مبتدا ہے یہاں پہ, اور یہ خبر ہے. تو اس طرح یہ دیکھیں, یہ اب اس کو دیکھ لیں, یہ معرفہ ہے, ڈیفینیٹ ناؤن ہے, اور یہ انڈیفینیٹ ناؤن. تو یہ کمبینیشن جب بنے گا تو وہ کیا بنے گا آپ کا؟ مبتدا خبر بنے گا. ٹھیک, چلیے اب آگے پڑھیے. نمبر 2. حاذا الرجل مدرس. یہ مرد جو ہے وہ استاد ہے. وذالک الرجل مہندس, اور وہ مرد انجینئر ہے. آدمی بھی کہہ سکتے ہیں نا, جی ہے نا, آدمی بھی کہہ سکتے ہیں. آدمی کے مقابلے میں عورت آتا ہے پھر, ہے نا, اور مرد کے مقابلے میں بھی عورت ہے. چلیے ابھی نمبر 3 کر دیجیے. نمبر 3. حاذا الکتاب جدید, یہ کتاب نئی. وذالک الکتاب قدیم, اور وہ کتاب پرانی ہے. اب دیکھیں, کتاب کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ یہ والی جو ہے وہ نئی ہے,
اور وہ والی क्या ہے, وہ पुरानी है. मीनिंग पता है ना, हाजा और जाली का डिफरेंस पता है ना? जी पता है बाजी. ठीक है, आगे चल. नंबर 4. हाज़िहि सय्यारतु लिअलिय्यिन वतिलकल अली ये नहीं है, ये नहीं है. ली लग गया ना, सही में ली की वजह से योन तो नहीं होगा ना, ये नहीं होगा. सही लाम की वजह से. वतिल का खालिदिन, ये गाड़ी अली की है और वो खालिद की. आगे. हाज़ल बाबु मफ्तूहुन वज़ालिकल बाबु मुग़लकुन, ठीक है. ये दरवाजा खुला है और वो दरवाजा बंद. अब ये डोर के बारे में न्यूज दे जा रही है, ये न्यूज है. मफ्तूहुन, ठीक है. हाज़ल बाब मुब्तदा हो गया और मफ्तूहुन खबर हो गई. ठीक है. और ये वर्ड भी आपने याद करनी है, मफ्तूहुन ओपन, और ये क्या होगा, मुग़लकुन क्लोज्ड, जदीदुन कदीमुन. सही है. इसी तरह हमने खल्फा और अमामा और खल्फा भी पढ़ा था ना, वो भी अपोजिट थे. चले आगे. लिमन हाज़िही, लिमन हाज़िहि साअतु, ये घड़ी किसकी है? या हिया ली अब्बासिन, मतलब हिया जो है घड़ी के लिए इस्तेमाल हुआ है, अब्बास की है. वो अब्बास की है, वो अब्बास की है. ठीक है, ये नहीं बोलेंगे. हिया का मतलब हुआ और हिया का मतलब वो होता है जी. घड़ी है तो फिर मोहम्मद है ना, इस वजह से हिया लगा है. हाँ, ये हाजी हिस्सा अतु की जगह क्या आया है, हिया है. बजाय आपने हाजी हिस्सा अतु लिअब्बासिन कहने के आपने क्या क्या दिया, हिया. ये इस पूरे की जगह पे आपने हिया इस्तेमाल किया. ठीक है, आगे. नंबर 7 है अहाज़ल बैतु लित्तय्यिब ला हुआ लिल मुदर्रिस, क्या ये घर डॉक्टर का है? नहीं. मैम वो हो गया अहाज़ल बैतु जी, नहीं वो उस्ताद का है. ठीक है. अच्छा. नंबर 8 अहाज़िहि दर्राजातु लिइब्निल मुअज़्ज़िन, क्या ये दर्राजातु इसका मीनिंग भूल गया. दर्राजातु बाइक है ना, बाइक है, बाइक है. वेरी गुड. अहाज़िहि दर्राजातु लिब्निल मुअज़्ज़िनी, क्या ये बाइक जो है वो मुअज्जिन के बेटे की है? नाम, जी हाँ. यस, हाँ ठीक है जी हाँ. आगे नंबर 9 मन हाज़ल वलदु वा तालिबुन मिनल इराक. मन हाज़ल वलदु, ये लड़का कहाँ से है या कौन है? कौन है. मन का मतलब कौन है. अगर मिन ऐना हो ना तो कहाँ से है. ठीक है, ठीक है. ये लड़का कौन है? वो तालिब इराक, वो लड़का इराक से है, वो तालिब इल्म इराक से है. हुआ तालिबुन, वो तालिब इल्म है, मिनल इराक के, इराक से. गुड. हुआ मुब्तदा, तालिबुन खबर. वो तालिब इल्म है, कहाँ से? वो तालिब इल्म है इराक से. मिनल इराकी कौन सा मरकब बन रहा है? मिनल इराकी मरकब अज़ाफ़ी बनेगा. नो, मिनल इराकी से ताल्लुक, एक हर्फ जर आ रहा है ना. हाँ, मिन आ रहा है तो ये मरकब पे जारी है. मुरक्कब जारी है. जब भी हर्फ लिमन जैसे आता है, लिमन, तो लिमन भी क्या है, मुरक्कब जारी है. लीग है और फिर मन है. ठीक है जी. हाँ, तो अगर हर्फ जर आ जाए तो मुरक्कब जारी. आगे पढ़िए. अज़ालिकल बैतु जदीदुन, क्या ये घर नया है? ला हुआ कदीमुन जिद्दन, नहीं वो पुराना है, बहुत पुराना है. जिद्दन से जिद्दन का मतलब वेरी, बहुत. ठीक है, नहीं वो बहुत पुराना है. अज़ालिकल बैतु जदीदुन, क्या वो घर नया है? ज़ालिका का मीनिंग ये नहीं होता, वो होता है. ठीक है, वो आगे पढ़िए.
हाज़िहि सय्यारतु मिनल जाबानी वतिलका मिन सुईसरा। क्या नहीं, हाज़िहि सय्यारतु मिनल, ये गाड़ी जापान की है या से बिलोंग, मतलब रिलेटेड है। जापान की वतिल है, का जापानी है, जापान की है, जो भी बोले, जापान से और है, वो जापान से है। वतिल का मिन सुईसरा, ये और वो स्विट्जरलैंड से है। अच्छा, अब आप मुझे ये बताइए कि यहाँ पर मिन आया तो यहाँ पे कसरा आया है, ठीक है? यहाँ पे मिन आया है तो यहाँ पे कसरा नहीं आया, क्यों नहीं आया? ये मैम कंट्री का नाम है ना, इस वजह, अच्छा, इस वजह ये मीनिंग और नहीं ये है। वो क्या कहते हैं, मबनी होते हैं ना, मबनी होते हैं, मतलब इनके ऊपर जबर आती है हमेशा। हाँ, जिस तरह कंट्री हो गए मबनी या इस होते तरह हैं आपने, या नहीं होते, लेकिन ये याद रखें कि जब भी अलिफ आ जाएगा ना एंड पे, ठीक है, तो फिर हम उसके ऊपर न दम्मा लगा सकते हैं, न फतह लगा सकते हैं, न कसरा लगा सकते हैं, कुछ भी नहीं लगा सकते, ठीक है? ठीक है। जैसे मूसा है तो मूसा पे क्या है, पेश लगा सकते हैं, जबर लगा सकते हैं, जेर लगा सकते हैं, नहीं, कुछ भी नहीं, या पे कुछ नहीं लगा सकते। इसी तरह हम इसके ऊपर भी कुछ नहीं लगा सकते लास्ट लेटर पे, तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, कनाडा, इनकलतरा, ठीक है ना? तो इसी तरह से आगे पढ़िए। हाज़ा सकीनो मिनल मानिया वतिल कल मिलअक़तु मिनल कलतरा। इन पहले इन है, फिर कल है, फिर तरा, कलतरा, ठीक है। अच्छा, ये सिक्कीन है, सकीन नहीं है, ये पूरी सिक्कीन है, सिक्कीन है, ठीक है। तशदीद के नीचे है ना कसरा, सही। तो मैंने कसरा, क्लास, हाँ। अच्छा, ये हो गया आपका। ये छुरी जो है किससे है? जर्मनी से है, मानिया का जर्मनी मतलब, से, और वो मिनल मुलाकाते, और वो ये इसका मिल अकतु मिनल इनकलतरा, मिन इनकलतरा। सही, मैं मिलाकाता मैम चमचा है, वो चमचा किससे? हाँ, वो इंग्लैंड से, इंग्लैंड से, ठीक है। चलिए, हो गया, सही है। चलिए, बहुत हो गया माशाल्लाह। इसी तरह प्रैक्टिकल और अकेले में भी पढ़ा करें, घर पे भी पढ़ा करें, सिर्फ क्लास में ना पढ़ा करें। प्रैक्टिस करती है ना, होमवर्क करती है कि नहीं करती? ग्रुप में भेजती करती हैं? हूँ बाजी जी करती हूँ। तो रीडर 2 शुरू हुई है, तो इसकी अब लेसन नंबर 3 पे हूँ, 3B कर रही थी। अच्छा, ठीक है, सही है। अगर आपने हालांकि पहले हम 4 पे पहुंच गए हैं, लेकिन लेट हो गई थोड़ी सी, लेकिन करती हूँ, मसरूफियत की वजह से थोड़ी सी लेट हो जाती हूँ, लेकिन उसको जारी रखा हो। टाइम निकालना पड़ता है ना सिस्टर, ऐसे तो मिलता नहीं है, टाइम निकालना पड़ता है, जी। सही है। अच्छा जी, अब इसमें क्या करना है, ये वाला करके फिर छोड़ देते हैं इंशाल्लाह, उसके बाद जो भी है ये एक्सरसाइज एक कर लेते हैं। और कौन आएगा अभी? फहमीदा, कुबरा आप आ जाए, अभी कुबरा करेंगी, ठीक है, आ जाए कुबरा। नंबर 3 एक्सरसाइज। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ से इकरा मिसाल, हाँ, इकरा इल मिसाल, इकरा इल मिसाल अल आती सुम्मा हव्विल जुमुल अल आतियता मसलहु। मिसलहु, इकरा रीड मिसलहु, मिसलहु। अच्छा, यहाँ पर मैंने जेर लगाया था, आपने यहाँ पे भी जेर लगाया और मैंने यहाँ पे जेर लगाया था, तो ये क्यों लगाए हैं हमने? ये दोनों को मिलाने के लिए। हाँ, जब दो सुकून आ जाते हैं ना, यहाँ भी सुकून है, इकरा पे भी, यहाँ भी सुकून है, ये अमर है ना, तो अमर के आखिर में क्या होता है? सुकून होता है। तो ये जब दो सुकून इकट्ठे होते हैं तो फिर हम मिलाने के लिए जेर लगाते हैं, पहले वाले को कसरा दे देते हैं। हाँ, क्योंकि पढ़ना मुश्किल होता है ना, तो इसलिए। अच्छा, अब रीड द एग्जाम्पल, देन चेंज द फॉलोइंग सेंटेंसेस ऑन इट्स पैटर्न। अच्छा, अब पढ़िए, इस मिसाल को पढ़िए। मिसाल, हाजा किताबुन, और इसको चेंज करेंगे, हाजल किताबु ली मुहम्मदिन। हाजा तबीबुन, जी ये किताब, और आगे हमने बोला ये किताब मोहम्मद की है। ली मोहम्मदिन, ली लगाया हमने, बिलोंग्स टू या मोहम्मद के लिए है, ठीक है ना जी। तो मोहम्मद के लिए, ये किताब मोहम्मद के लिए है। आगे
हाजा तबीबुन, ये डॉक्टर है। हाजा तबीबुन मिनल हिंदी, ये डॉक्टर इंडिया से है। हाजिही सय्यारतुन, ये कार है। हाजिही सय्यारतु लिल मुदीरी, ये कार प्रिंसिपल की है या बिलोंग्स टू मैनेजर की? हाँ, कुछ भी बिलोंग्स टू मुदीर हेड टीचर होता है स्कूल का ना, मुदीर जो होता है ना, जी प्रिंसिपल। हाँ प्रिंसिपल भी कह सकते हैं, ठीक है। डीन का लफ्ज भी यूज होता है इसके लिए। अच्छा, हाजी है सयारतु लिल मुदीरी, इसको देख लेते हैं। हाजत तबीबु मिनल हिंदी, तो ये जुमले की क्या बनेंगी इसके अगर आप करें तो? हाजत तबीबु, हाजत तबीबुन, हाजा तबीबुन, ये मुब्तदा और खबर बन रहे हैं, और मिनल हिंदी ये मुतल के खबर बन रहे हैं। ये मुब्तदा और खबर बन जार रहे हैं, ये मजरूर। मुरक्कबे इशारी नहीं बन रहे, ठीक है। ये मुरक्कबे इशारी नहीं, बहुत से बच्चे इनको मुरक्कबे इशारी कह देते हैं, ये मुरक्कबे इशारी नहीं है, मार्फा है और नकीरा है, तो ये आपका मुब्तदा और ये खबर बन गए, ठीक है। अब इसको अगर मुरक्कबे इशारी बनाना हो तो कैसे बनेगा? इसको मुरक्कबे इशारी बना के हाजल बताएं। तबीबु, हाजत, हाजल तबीबु, जल नहीं होगा सिस्टर, हाँ हाजत तबीबु, हाजत अल तबीबु, लगाएंगे। हाँ अल लगाएंगे तो शमसी है ना, तोए उसके जी पर तो वो आ जाएगी, तशदीद आ जाएगी, तो हाजत तबीबु हो जाएगा, हाजल तबीबु जी नहीं होगा, ठीक है। इसलिए मैं माइक पे जी बुलाती हूँ कि ये जो छोटी छोटी मिस्टेक है ना, ये हमारी हमें आता होता है, लेकिन हम थोड़ी सी, एक तो घबराहट होती है थोड़ी, और दूसरी जो होती है कि वो हम इस तरह की मिस्टेक्स करते हैं, फोकस नहीं करते सिली हैं ना, सिली इसलिए। मिस्टेक करते हैं, फोकस नहीं होता, ठीक है। आगे, अच्छा इसी तरह इसको हाजी हिस सय्यारतु, हाजिही सय्यारतु, फिर ये पूरा ये अगर मुब्तदा बन मुरक्कब, जाएगा, फिर ये पूरा मुब्तदा बन जाएगा, लिल मुदीरी खबर बन जाएगी, ठीक है जी ना। जब बिल्कुल। हाजी हिस सय्यारती करेंगे, सय्यारतु करेंगे, तो फिर आपका ये पूरा मुब्तदा बन जाएगा, मुरक्कबे शारी बन के लिल मुदीरी खबर बन जाएगी। लेकिन जब ये अलग अलग हैं दोनों, तो ये खुद ही मुब्तदा खबर बन गए, और ये क्या बन गया फिर? ये खबर बनेगी लिल मुदीरी, ये तो तब बनेगी जब हाजी हिस सय्यारतु जब होगा, इसको बनाएंगे जी। हाँ। लेकिन अगर अदरवाइज ये ये मुब्तदा हाजा है और मुब्तदा, ये खबर है, तो फिर ये क्या बनेगा? ये जार मजरूर मुतल के खबर हो जाएंगे। मुतल्लिक़ खबर बन जाएगा, ठीक है, सही है। अच्छा जी, ग्रामर को ना हर तरफ से देखना पड़ता है, तब जाके आती है, ऐसे नहीं आती। तो मैं तो अभी जी तक बिल्कुल। क्लासेस ले रही हूँ, आपको पता ही है ना, कहीं भी कोई झोल जी नहीं आगे होना वाला चाहिए। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे इंशाल्लाह। ज़ालिका वलदुन, आगे इसको फिलिंग भी ब्लैंक करेंगे। ज़ालिका वलदुन इब्नुल मुदर्रिसी, अच्छा, अगर इसका भी मुरक्कबे इशारी करेंगे तो फिर ज़ालिकल वलद हो जाएगा। ये मुब्तदा बन जाएगा, मिल के मुब्तदा बन जाएगा, मुरक्कबे इशारी बन के जी मिल मुब्तदा के बन, फिर बनेगा। और फिर ये खबर पूरी बन जाएगी। अभी ये मुब्तदा जी है और ये खबर है, ठीक है। और जी, ये क्या है? ज़ालिका मुब्तदा, वलदु खबर, इब्नुल मुदर्रिसी ये इसकी मुतल के खबर बन रहा है। मुतल के खबर बन जाएगा, वलदुन। और अच्छा आगे जी, नंबर क्या करें? तिलका साअतुन, तिलका साअतु, अगर उसको मुरक्कबे इशारी बनाएंगे तो फिर तिलका साअतु हो जाएगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पर तिलका साअतुन मिन सोवीसरा, हाजा कलमुन लिल अब्बासी, लिल अब्बासी नहीं होगा, ली अब्बासिन, जब अलिफ जी लाम वो आएगा बहुत ना तब छोटा सा लिल है, होगा। नजर ही नहीं आ रहा। जी अच्छा मैंने बड़ा कर लिया। चलिए, हाजा कलमुन, और फिर आगे लिखेंगे हाजा कलमुन ली अब्बासिन, ज़ालिका रजुलुन, ज़ालिका रजुलुन मुअज्जिनुन, हाज़िही बैदतुन, हाज़िही बैदतुन कबीरतुन। अच्छा सिस्टर, इस थोड़ा सा इस सेंटेंस को देख लें, ज़ालिका रजुलुन मुअज्जिनुन, इसका जरा सा करके बताइए क्या बनता है ये मुअज्जिन? ज़ालिका ये इसम इशारा बैद है, और रजुलुन ये इसकी खबर बन रही है। ये भी दोनों मुब्तदा और खबर, और मुअज्जिनुन ये मुतल के खबर है।
متعلق خبر تو جار مجرور ہوتا ہے نا سسٹر. تو یہ تو اس کو خالی پھر ذالک رجل اس کو مبتدا اور مؤذن خبر. یہ مبتدا بنے گا کیونکہ یہ ذالک الرجل نہیں ہے نا, تو یہ مبتدا ہے اور یہ خبر جی ہے. ذالک رجل. یہ آدمی مؤذن, اب اس میں نا یا تو غلطی ہے, یہاں پہ الف لام ہونا چاہیے تھا اگر اس کو خبر جی بنایا انہوں نے. اگر خبر نہیں بنایا تو پھر یہ رجل کی صفت بنے گا اور رجل جی مؤذن. یہ لیکن جی صرف موصوف بنے گے. مؤذن اذان دینے والا نا, تو یہ صفت کی صیغہ ہے نا, اسم الفاعل ہے نا, یہ ہے نا, بالکل. تو یہ اس کی صفت بنے گا کیونکہ اسم الفاعل صفت کا صیغہ ہوتا ہے. مؤذن, اذن یؤذن مؤذن, ٹھیک ہے. تو پھر یہ ذالکہ کو مبتدا بنائیں گے بالکل اور یہ اس کو موصوف مبتدا اور بنائیں صفت گے. بنیں گے. بالکل یہ بنیں گے, اور مؤذن اس کی صفت بنے گا. اچھا یہاں پر آپ کا پھر یہ مرکب توصیفی بن کے آپ کی خبر بن جائے گا. صحیح ہے, اکیلے خبر نہیں بنائیں گے, ان دونوں کو ملا کے موصوف اور صفت کو ملا کے پھر اس کی خبر بنائیں گے. اچھا جی آگے. آگے ہاذہ بعیدۃ, ہاذہ بعیدۃ کبیرۃ, یہاں پہ بھی ہاذہ مبتدا اور بعیدۃ کبیرۃ موصوف اور صفت مرکب توصیفی ہو کر خبر. بالکل, یعنی کوئی غلطی نہیں تھی یہاں پہ. صحیح جی. ھذا مندیل, ھذا مندیل واسع, یہ بھی یہاں پر ھذا مبتدا, مندیل موصوف, واسع صفت, موصوف اور صفت مل کر مرکب توصیفی ہو کر یہ خبر بنے گی. خبر بنے گا, اور ھذا مبتدا بننے کی صلاحیت رکھتا ہے نا. جی یہ معرفہ ہے, معرفہ بھی ہے اور مرفوع بھی ہے. اسم کی کیٹیگری میں آ رہا ہے نا. ہاں اسم کی کیٹیگری میں بھی آ رہا ہے, اور خالی اسم ہونا نہیں ضروری, ٹھیک ہے, اس کا مرفوع اور معرفہ ہونا بھی ضروری ہے مبتدا کے لیے, ٹھیک ہے نا. جی ہاں منصوب اسم تو مبتدا نہیں بن سکتا نا, وہ نہیں بن سکتا, مجرور بھی نہیں بن جی. سکتا. چلیے آگے. ھذہ حقیبۃ للمدرس, اب یہاں پر ھذہ مبتدا, حقیبۃ خبر, للمدرس جار مجرور, یہ متعلق خبر بنے گا. بالکل اسی طرح بنے گا, بالکل اسی طرح بنے گا. اچھا اب یہاں پہ چھوڑ دیتے ہیں, ٹائم ہو گیا ہماری کلاس کا, پھر لمبا ہو جائے گا لیسن. مجھے نہیں پتا کتنا رہتا ہے, لیکن اس کو نیکسٹ لیسن پہ ڈالتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, اس کو نیکسٹ ٹائم کریں گے. اب یہ ایکسرسائز جو ہے نا, یہ ایکسرسائز کرنے والی ہے, اور اس میں آپ نے پھر وہی لگانا ہے, لی لگانا ہے. کہیں آپ کا لل ہو جائے گا, کہیں پہ آپ کا لی ہوگا خالی, لی عباسن, یہ نہیں کہیں گے لل عباسن. تو جہاں پر الف لام آئے گا وہاں پر یہ الف غائب ہو جاتا ہے, للمدیری, للفلاحی. تو اس کا خیال رکھتے ہوئے یہ ایکسرسائز کرنی ہے, لیکن انشاءاللہ اس کو میں کل نیکسٹ ٹائم اس کو کلاس میں کراؤں گی, کیونکہ بہت سے اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ تھوڑے سے ان کو توجہ چاہیے. ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی. اور آپ کی طبیعت کیسی ہے, ٹھیک ہے آپ؟ الحمدللہ, شکر اللہ تعالیٰ کا, شکر ہے. کا شکر ہے اللہ آپ تعالیٰ. ٹھیک ہے؟ ہاں میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ. ہاں اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے. بہت آپ کے ٹوٹکے نے بہت مجھے آرام دیا. الحمدللہ, چلیں اللہ آرام دینے والا ہے. بالکل وہی ہے, ہم لوگ تو صرف یہ ہیں کہ وسیلہ بن جاتے ہیں نا ایک دوسرے کا. ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیرا کثیرا. دعا کر لیتے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا. وہی ہے